अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व अला आलि सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व बारिक व सल्लिम। अल्लाहुम्मा रब्बी ज़िदनी इल्मा रब्बी ज़िदनी इल्मा रब्बी ज़िदनी अमला। हम बात कर रहे थे कि जो इसमें अल्लाह ज़ात का तसव्वुर है और ये जो वहदतुल वजूद और शहूद मकसूद है, और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त जल्ला शानहू जो नूरुल अला नूर है और उसका जो शान नज़ूल है वो कैसे अहदियत के पर्दों से वहदत वहदानियत मजलिस मुहम्मदी अमसाल मुकाम अस्मा मुकाम अफ़आल मुकाम अजसाम और मुकाम अशकाल वगैरह मुकाम जिस्म और हज़रत इंसान, कैसे ये इसमें अल्लाह ज़ात का पाक सफ़र चला है। और ये सफ़र जो जब चला तो अल्लाह रब्बुल आलमीन जो पूरी कायनात का खालिक व मालिक और राज़िक अल्लाह है, वो परवरदिगार बहरो बर ने इसमें अल्लाह ज़ात की अमानत को पोशीदा रखा और कुन्तु कंज़न मख्फिया के पर्दों में, और उस इसमें अल्लाह ज़ात के तसव्वुर की पावर को अल्लाह ने अलम नशरा के पाक सीना जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कल्बे सलीम में उस इसमें अल्लाह ज़ात का शान नज़ूल फरमाया। और मैंने बताया पिछले बयानों में कि अहले बैत रसूल के पास इसमें अल्लाह ज़ात का तसव्वुर पहुंचा, इसमें अल्लाह ज़ात की ताकत पहुंची, इसमें अल्लाह ज़ात का नूर पहुंचा। और अहले बैत के बाद जो मुस्तहिकीन लोग हैं जो इसमें अल्लाह ज़ात की तलब रखते थे और जो खुसूसन अल्लाह ताला को पसंद आ गए, जो खुदा को पसंद आए, और फिर औलिया अल्लाह बगदाद शरीफ में पहुंचा इसमें अल्लाह ज़ात, और फिर गढ़ महाराजा सुल्तानुल आरफीन बुरहानुल वासिलीन मुक्तदाए कामिलीन फना फ़िज़ात यानी याहू हज़रत सखी सुल्तान बाहू रहमतुल्लाह अलैह तक ये इसमें अल्लाह ज़ात का सफ़र गढ़ महाराजा में सुल्तान बाहू के पाक सीने में आया, पाक कलब में आया। और फिर आपने इसमें अल्लाह ज़ात की इस इल्म अक्सीर की दावत को आम कर दिया, हर लोगों को बताया, अपनी किताबों में लिखा कि लोगों मेरा और आपका मकसद दुनिया में इसमें अल्लाह ज़ात है, यानी अल्लाह के ख़ास नाम यानी इसम यानी नाम, उसमें अपने आप को तसव्वुर करके तफक्कुर के साथ फना करना है। और अल्लाह ताला की शान, अल्लाह ताला का नूर, अल्लाह ताला का सिबगतुल्लाह का रंग अपने इस जिस्म के ऊपर चढ़ाकर अपने आप को खुदा के हवाले करना है, जिसको कुरान मजीद ने सिबगतुल्लाह फरमाया कि अल्लाह का रंग। अल्लाह का रंग क्या बाजार से मिलता है? अल्लाह का रंग किसको कहा जाता है? अल्लाह का रंग है कि उसके इसम के रंग में रंगा जाए, जिसे मेरे मुर्शद सुल्तानुल आरफीन ने फरमाया अलफ अल्लाह चंबे दी बूटी मुर्शद मन विच लाई हूं नफी असबात दा पानी मिलिया हर रगे हर जाई हूं अंदर बूटी मुश्क मचाया जा फुल्लन ते आई हूं जीवे मुर्शद कामिल या हजरत बाहू ए जय बूटी लाई हूं। मेरे दोस्तों, इसमें अल्लाह ज़ात की बूटी जो है यानी इसमें अल्लाह ज़ात का नूर जो है वो बंदे के दिल में सिर्फ और सिर्फ अल्लाह का जो कामल वली दरवेश फ़कीर होता है वो लगा सकता है, और वो भी वो लगा सकता है कामल मुर्शद जिसको उनके मुर्शद से या मजलिस मोहम्मदी से इसमें अल्लाह ज़ात मिल चुका हो, उसके दिल में खुदा का इसम सबत कर चुका हो। जैसा कुरान मजीद में आया कि अभी ईमान लोगों के मुंह में दाखिल हुआ है, कल्ब में दाखिल नहीं हुआ। तो कल्ब में जब ईमान दाखिल होता है तो दिल जिक्र करना शुरू कर देता है। और ये तो कुरान मजीद का फरमान है कि या अय्युहल्लज़ीना आमनुज़्कुरुल्लाह ज़िक्रन कसीरा, ए ईमान वालो अल्लाह का जिक्र करो और कसरत से करो। अब कसरत जिसे अल्लाह कसरत फरमाए वो कितनी कसरत होगी? तो वो कसरत ऐसी हो सकती है कि आपका कल्ब जिक्र करे, दिल जिक्र करे, और जब जब दिल धड़केगा तब तब अल्लाह का जिक्र होगा। और दिल के बाद फिर रूह जिक्र करती है, रूह के बाद मुकाम सिर्री और खफी जिक्र करते हैं, और फिर मुकाम अख्फा। और जब हजरत इंसान मुकाम अना में जाता है तो फिर वो खुद
مذکور بن جاتا ہے. یعنی فاذکرونی اذکرکم، میرے بندے تو میرا ذکر کر میں تیرا ذکر کروں گا. پر وہ آتا ہے اس مقام پر جا کر جو بندہ اپنے ساتوں لطائف کو بیدار کرتا ہے. یعنی جو حضرت انسان کے اندر لطائف ہیں، مقام ہے جس سے حضرت انسان کو تخلیق کیا گیا ہے، لطیفہ نفسی، قلبی، روحی، سری، خفی اور اخفا اور مقام انا، جو ان ساتوں لطائف کو اپنے کو روشن کرتا ہے، بیدار کرتا ہے، تب وہ مذکور بن جاتا ہے. پھر اللہ تعالیٰ اس بندے کا ذکر کرتا ہے. اور جب اللہ کسی بندے کا ذکر کرتا ہے، یہ قرآن کا وعدہ ہے، فاذکرونی اذکرکم واشکروا لی ولا تکفرون، میرے بندے تو میرا ذکر کر میں تمہارا ذکر کروں گا، میں تیرا ذکر کروں گا. یہ قرآن کا وعدہ ہے. اور حدیثوں میں بھی موجود ہے، رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بھی ارشاد فرمایا کہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں انا جلجیس من ذکرنی. یہ حدیث قدسی میں آتا ہے کہ جب میرا بندہ میرا ذکر کرتا ہے تو میں خدا اس کا ہم مجلس بن جاتا ہوں. میں بھی اس کے ساتھ بیٹھ کر اپنی شان اور اپنی قدرت کے لائق اس کے ساتھ بیٹھ کر ایسے ذکر کرتا ہوں. تو میرے بھائیوں، میرے دوستوں، اللہ تعالیٰ وہ خدائے بزرگ و برتر جب کسی بندے کا ذکر کرتا ہے تو اکیلا اس کا نام کا ذکر نہیں کرتا. اللہ اس کو اپنے صالحین کی والنبیین والصدیقین والشہداء والصالحین، اللہ تعالیٰ اس کڑی میں لے آتا ہے. اللہ تعالیٰ اس جماعت میں جس کو خدا نے اہل اللہ، حزب اللہ، نور اللہ، یار اللہ، جسے ہم یار اللہ کہتے ہیں، اللہ ان کو اس جماعت میں لے آتا ہے. ہم ان کو صوفیاء مانتے ہیں، ان کو اولیاء مانتے ہیں، ان کو اللہ تک پہنچنے کا ایک وسیلہ مانتے ہیں، جو بالکل قرآن مجید سے ثابت ہے کہ یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وابتغوا الیہ الوسیلہ، کہ اے ایمان والو اللہ سے ڈرتے رہو اور اس تک جانے کے لیے کوئی وسیلہ تلاش کرو. اب وسیلہ تلاش کرنے کا حکم تو ہمیں قرآن مجید نے دیا، بس یہاں سے وسیلہ بناؤ نہیں. یہ جو لوگ کہتے ہیں وسیلہ بناؤ جی آپ کسی کو، نہیں، وسیلہ تلاش کرو. تو وسیلہ کسے کہتے ہیں؟ شاہ ولی اللہ محدث دہلوی تفسیر روح البیان میں لکھتے ہیں یہاں سے مراد مرشد کامل ہے. تو کسی کامل مرشد کی بیعت ہو کر پھر اس سے اسم اللہ ذات لیا جائے. اور پھر میں آپ کو یہ بتا دوں، اللہ جس کا ذکر کریں، ذرا نہ ہم اگر ذہنوں کو، اپنے خیالات کو، اپنے ظرف کو بڑا کرتے ہیں، سوچ کو بڑا کرتے ہیں. اللہ کی قسم، سوچ جب بندے کی بڑی ہو جاتی ہے نا، اللہ تعالیٰ پھر اس پر کلام الہی کا نزول بھی بڑا کرتا ہے. اللہ تعالیٰ اس پر اپنے عجیب و غرائب، اللہ تعالیٰ جو ہے اس پر اپنے مشاہدات کے دروازے کھولتا ہے. جب بندے کا ظرف بڑا ہوتا ہے، دل بڑا ہوتا ہے، خیال بڑا ہوتا ہے، اپنے خیالات کو کسی کوزے میں بند، مٹکے میں بند کر کے لوگوں پر تان بازی بند کر دیں. جب آپ لوگوں پر تنقید بند کر دیں گے، اولیاء پر تنقید بند کر دیں گے، اولیاء کی توہین بند کر دیں گے، اولیاء کی بے ادبی بند کر دیں گے، اللہ کی قسم اللہ کی عنایات کے دروازے آپ پر کھل جائیں گے. اللہ تعالیٰ تو اس بندے کو پسند کرتا ہے جس بندے کی زبان اس کے قابو میں ہو اور وہ کسی کو برا نہ کہے. اولیاء اللہ تو پھر اولیاء اللہ ہے جن کے نام کے ساتھ ہی اولیاء اللہ لگتا ہے. اور یہ بات یاد رکھیں، کوئی بندہ کسی بھی فرقے سے تعلق رکھتا ہو، اولیاء اللہ کو جو نہیں مانتا وہ کفر کرتا ہے. یہ حدیثوں سے ثابت ہے، قرآن سے ثابت ہے. الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم یحزنون. تو جو قرآن اور حدیث کو نہ مانے تو میرے بھائیوں یاد رکھیں وہ بندہ کفر کرتا ہے، منکر ہے، سزا کا مستحق ہے، اللہ اور اس کے رسول کا مجرم اور گنہگار ہے. اولیاء اللہ کو ماننا یہ ہمارے ایمان کی کسوٹی ہے، ان کو ماننا پڑے گا. کیوں؟ اس وجہ سے اگر ان کا ذکر غیر ضروری تھا، یا ان کو ملنا غیر ضروری تھا، یا اولیاء کی بیعت غیر ضروری تھی، تو اللہ کبھی بھی قرآن مجید میں پچھلی امتوں کے اولیاء کا ذکر خیر نہ کرتا، بلکہ ان کا ذکر خیر کر کے ان کی کرامات کو اللہ نے قرآن میں بیان کیا. بلکہ قرآن میں بیان کیا کیا؟ ان اولیاء کے نام کی صورتیں بنا دیں. جیسا کہ یہ سورہ بروج کے اندر وہ ذکر ہے، اور یہ سورہ کہف کے اندر ذکر ہے، اصحاب الحدود کا ذکر اور اصحاب کاف کا ذکر سورہ کاف کے اندر، اور مریم جو اللہ کی ولیہ تھی اس کے نام کی صورت اور اس کا مکمل ذکر.
تو اسی طرح جناب خضر جو اللہ کے ولی ہیں، اور اسی طرح آصف بن برخیہ جو اللہ کے ولی ہیں، اسی طرح بے شمار اور بھی اللہ کے ولی ہوئے ہیں جو ہمیں حدیثوں کی یا روایاتوں کی یا پرانے عہد ناموں کی کتابوں سے ملتے ہیں۔ میرے بھائیوں، اپنے اسلام بھی وسیع کریں، اپنا ذہن بھی وسیع کریں۔ اگر آپ اللہ کا عرفان اور اس کی معرفت سمجھنا چاہتے ہیں، اللہ کی معرفت تب سمجھ آپ کو آ سکتی ہے میرے بھائیوں جب آپ اپنے ظرف کو، اپنے خیالات کو بڑا کریں گے، زبان کو تنقید کرنے سے روک دیں گے اور اس پر ریسرچ کریں، اللہ سے ہدایت مانگیں، جیسا کہ نماز میں کہتے ہیں اہدنا الصراط المستقیم، ہمیں سیدھا راستہ دکھا، کن کا؟ انعمت علیہم، جن پر تو نے اپنا انعام کیا۔ اب انعام یافتہ بندوں کا رستہ مانگنا یہ حضور کا حکم ہے، اور انعام یافتہ بندے کون ہیں؟ اولیاء اللہ، فقراء، صوفیاء، جن پر، اور یہ فقراء اور اولیاء اور صوفیاء یہ یاد رکھیں، یہ اپنی مرضی کے نہ مانا کریں۔ میں نے بہت لوگ دیکھے جی ہم تو صرف فلاں کو ولی مانتے ہیں، ارے تو مانتا ہے، یہ تیرا عقیدہ ہے، مانی جا، لیکن جو کسی کو ولی مانتا ہے وہ بھی اپنے عقیدے کے مطابق مان رہا ہے، اس نے بھی کوئی کرامات دیکھی ہیں، مشاہدات دیکھی ہیں، ان کی تصانیف پڑھی ہیں، ان کی زیارات کی ہیں، یا ان اولیاء کی صحبت لی ہے، تو وہ بندے بھی خدا عطا کی جائیں گے۔ یہ تیری اور میری کسی کی بھی کو اس پر تنقید کرنے کا حق نہیں ہے۔ تو مجھے مولا علی کا بھی قول یاد آ گیا، جیسا حضرت علی علیہ السلام نے فرمایا کہ جب بندے کی عقل مکمل ہو جاتی ہے نا تو بندہ چپ ہو جاتا ہے، اس کی زبان کو تالا لگ جاتا ہے۔ عقل مکمل ہو جائے، عقل مکمل تب ہوتی ہے جب بندہ عین بعین اس چیز کو دیکھ لیتا ہے، اور یہ عین بعین دیکھنا تب ہوتا ہے جب زبان بند ہو جائے۔ زبان بند کیا؟ یعنی تنقید کرنا بند کر دے، اعتراض کرنا بند کر دے، کسی کو برا بھلا کہنا بند کر دے۔ اور آج سوشل میڈیا بھرا پڑا ہے، ہر نیا بندہ اٹھ کر اولیاء اللہ کے خلاف باتیں کر رہا ہے۔ ہاں ٹھیک ہے، جو غلط اولیاء بنے ہوئے ہیں، جو پیر بنے ہوئے ہیں، ہم ان کے خلاف ہیں۔ جو شریعت کے باغی ہیں، جو نشہ کرتے ہیں، جو برے کام کرتے ہیں، جن کو علم لدنی کی، علم معرفت کی خبر نہیں، ہم خود ان سے بیزار ہیں۔ لیکن پھر بھی یاد رکھیں اولیاء اللہ ہر زمانے میں موجود ہیں، اور وہ لوگوں کو اپنا فیض و برکات عطا کرتے ہیں اور لوگوں کو اللہ سے واصل کرتے ہیں۔ آئیے ہم بات کر رہے تھے اسم اللہ ذات کا جو سفر ہے وہ چلتا کلاچی شریف، ڈیرہ اسماعیل خان خیبر پختونخوا میں، نوری دربار صاحب عرفان سلطان الفقراء حضرت فقیر نور محمد سروری قادری کلاچوی رحمت اللہ تعالی علیہ کے قلب سلیم میں پہنچا۔ اور کیسے پہنچا یہ میں مختصر آپ کو بیان کرتا ہوں، پھر میں بتا دوں، اللہ جس سے مہربان ہو جائے اللہ اس کو اپنا اسم کی پاور عطا کر دیتا ہے۔ حضرت فقیر نور محمد رحمت اللہ تعالی علیہ لاہور میں پنجاب کالج کے اسٹوڈنٹ تھے، سلطان العارفین کی کتابیں پڑھی، ان سے محبت ہو گئی، محبت آہستہ آہستہ عشق میں بدل گئی، دل نہ لگے، پڑھائی میں دل نہ لگے، ساری رات روتے گزر جانی فقیر نور محمد کی کہ کون سا وقت آ جائے میں اپنے محبوب کے کوچے میں چلا جاؤں، میں جانے سلطان باہو کے دربار پر چلا جاؤں۔ تو فقیر نور محمد ایک دفعہ کتابیں چھوڑی، پڑھائی چھوڑی، اور اپنا سب کو چھوڑ کر دربار سلطان باہو پر جا چلے گئے۔ گھر والوں نے سمجھایا کہ پڑھ لکھ جاؤ، 12ویں کے اسٹوڈنٹ ہو، کچھ بن جاؤ گے، آخر سمجھا کر واپس بھیج دیا گیا۔ واپس آئے پھر دل نہ لگے۔ یہ تو اس کو پتا ہے نا جس کو کسی کا درد لگا ہو، کسی کی محبت لگی ہو، کسی سے محبت ہوئی ہو، اور اولیاء اللہ کی محبت یہ تو وہ پاکیزہ محبت ہے جو بندے کو اللہ سے واصل کر دیتی ہے۔ حضرت فقیر نور محمد صاحب رحمت اللہ علیہ کچھ دن رہے، پھر دل بے قرار ہوا کہ نہیں چلے جو۔ آخر وہ دل بے قرار کیا تھا؟ ارے آتے ہیں وہی جن کو سرکار بلاتے ہیں، سلطان العارفین نے ان کو بلا لیا، عارفوں کے بادشاہ نے فقیر نور محمد کو بلا لیا کہ آ جاؤ نور محمد، میرے دربار باہو پر آ جا تاکہ میں اپنے فقر کا تجھے تاج بادشاہ بنا دوں۔ فقیر نور محمد جوانی کی عمر میں
दरबार सुल्तान बाहू पर आए और फिर वहीं के होके रह गए। 40 साल अपनी जिंदगी के कीमती 40 साल जवानी के साल आपने दरबार सुल्तान उल आरफीन पर गुजार दिए। वहां पर क्या करते थे? इमामत करवाते थे, बच्चों को कुरान पढ़ाते थे, रात को मुजम्मल पढ़कर दावत भी पढ़ते थे। दरबार सुल्तान बाहू रहमतुल्लाह अलैह पर दिन रात रहते थे। और आपकी फारसी किताब, आपको फारसी बहुत ज्यादा आती थी, फारसी किताब फकीर नूर मोहम्मद साहब सारी किताबों को पढ़ते थे, फिर उनका निचोड़ लिखते थे। उन सारी किताबों को पढ़ा, समझा और यहां तक फरमा दिया कि सुल्तानुल आरफीन की इन किताबों का तर्जमा मुझसे पहले किसी ने नहीं किया, और ये वैसे भी लिखा हुआ किसी ने भी नहीं किया। वाहद फकीर नूर मोहम्मद कुलाचवी ने वो जो सुल्तानुल आरफीन का खजाना था फारसी में लिखा हुआ, आपने उसको उर्दू में ट्रांसलेट कर दिया, उर्दू में लिख दिया, और उसका नाम इरफान हिस्सा अव्वल और हिस्सा दोम रखा। हिस्सा अव्वल में आपने इल्मे अक्सीर यानी इसमें अल्लाह ज़ात का तसव्वुर, और हिस्सा दोम में इल्मे तकसीर यानी दावतुल कबूर के इल्म पर रोशनी डाली। और आप रात को ये किताबों को पढ़ते समझते। और ये भी फरमाया हजरत फकीर नूर मोहम्मद साहब ने कि मैं सुल्तानुल आरफीन का कोई भी किताब को पढ़ता था, उस किताब में जो मर्तबा लिखा होता था, जब मैं उस पर तवज्जो करता था, उसी रात वो मर्तबा मुझ पर वारद हो जाता था और अल्लाह मुझे उस मर्तबे पर फायज कर देता था। और अक्सर फरमाया करते थे, मुझे लगता है कि सुल्तानुल आरफीन ने, ये फकीर नूर मोहम्मद फरमाते हैं कि मुझे लगता है सुल्तानुल आरफीन ने अपनी सारी किताबें फकत मेरे लिए रख छोड़ी थी कि मैं इनका तर्जमा बयान करके पूरी दुनिया को इसमें अल्लाह ज़ात की रोशनी से रोशनास करवाऊं, जो अब ये साईं महबूब पीर अपने मुर्शिद की ड्यूटी दे रहा है। 40 साल आपने सुल्तानुल आरफीन का फैज समेटा, हक बाहू के उस पाक आस्ताने पर रहे जो इसमें अल्लाह ज़ात का कामल मुसम्मा था। और रूए जमीन का 5वां सुल्तानुल फुकारा हजरत सखी सुल्तान बाहू रहमतुल्लाह अलैह है कि जिसको आरफों का बादशाह नबी पाक ने मजलिस मुहम्मदी में बुलाकर बना दिया, जिस बाहू सुल्तान को आरफों का बादशाह बनाया हो। तो फरमाते हैं कि एक बार मैंने क्या देखा कि सुल्तानुल आरफीन मेरे सामने जलवा फिरोज हैं। हजरत फकीर नूर मोहम्मद कुलाचवी फरमाते हैं, मैंने देखा सामने सुल्तानुल आरफीन हैं और वो मेरी तसनीफ से बड़े खुश हैं और मुझे मुबारकें दे रहे हैं कि तू मेरे फकर का वारिस है। अगर आप ना आते मैं इस फकर की गठरी को कहीं गुम कर देता, लेकिन मेरे फकर का वारिस आ गया। ए फकीर नूर मोहम्मद, एक तरफ दुनिया का ढेर लगा दिया खजानों का, दुनिया के हीरे जोहरात का, और दूसरी तरफ इसमें अल्लाह ज़ात रख दिया। और हजरत सुल्तान बाहू फरमाते हैं, नूर मोहम्मद आ जाओ, जिस चीज की तरफ है आज वो ले लो, बाहू सुल्तान तुझे दे देगा। तो फकीर नूर मोहम्मद फरमाते हैं, जब मैंने ये देखा तो मैं दौड़ कर गया और जाकर इसमें अल्लाह ज़ात को उठाया, चूमा, अपने सर का ताज बना लिया। हजरत सुल्तान बाहू ने जब ये मंजर देखा, फरमाते मुझे सीने से लगाया और फरमाया मेरे फकर का वारिस आ गया। वो इसमें अल्लाह ज़ात जो हदियत के पर्दों से निकला था, नबूवत के सीने में चमका था, विलायत से होता हुआ आज अब्दुल कादिर जिलानी से सुल्तान बाहू के सीना में आया। आज बाहू सुल्तान वो इसमें अल्लाह ज़ात की ताकत पावर फकीर नूर मोहम्मद के सीना में मुंतकिल करता है और आपको रूए जमीन का सुल्तानुल फुकारा मुकर्रर करता है। अल्लाह अकबर। यह है वो दास्तान जो हयात सरवरी में लिखी है, मखज़नुल असरार में लिखी है, दीगर किताबों में हजरत फकीर नूर मोहम्मद सरवरी कादरी की हयात तैयबा है कि जो जारी तौर पर बैत बचपन में हजरत सुल्तान साले मोहम्मद साहब रहमतुल्लाह अलैह के मुरीद हुए, अहमद सुल्तान के फिर साले मोहम्मद के बैत हुए रहमतुल्लाह ताला अलैह, और बातनी तौर पर सुल्तानुल आरफीन ने उनको अपना बैत किया और अपना रूहानी ताल्लुक जोड़ा। और फकीर नूर मोहम्मद कुलाचवी रहमतुल्लाह अलैह आपने फिर ऐसी इरफान लिख दी। ये लोग कहते इसमें अल्लाह ज़ात, अरे इसमें अल्लाह ज़ात को समझना है तो कुलाची शरीफ जाएं। साईं महबूब पीर इस हकीर फकीर को, इस साईं महबूब पीर को इसमें अल्लाह ज़ात की दौलत मिली है तो नूरी दरबार कुलाची शरीफ फकीर नूर मोहम्मद के साहबजादा हजरत फकीर अब्दुल हमीद कामिल से मिली है। और ऐसे राज इसमें अल्लाह ज़ात के बताए जो मेरी जुबान अभी बंद है, मैं वो राज इसमें ज़ात के नहीं बता सकता जो इसमें अल्लाह ज़ात फकीर नूर मोहम्मद साहब रहमतुल्लाह अलैह लेकर आए हजरत सुल्तान बाहू से। और सिर्फ वो लेकर गुम नहीं हो गए,
चुप नहीं हो गए, आपने फिर ऐसी किताबें और इल्हामी किताबें लिखी, अगर आप पढ़ें आप हैरान हो जाएं और इकरार करें वाकई फकीर नूर मोहम्मद इसमें अल्लाह ज़ात ले गया। इरफान नेट पर मौजूद है, कुलाची शरीफ से मिल जाती है, और भी अगर कोई लेना चाहे तो राब्ता करें। इरफान हिस्सा अव्वल और हिस्सा दोम उर्दू जुबान में है। अल्लाह की कसम ऐसे कह ले कि पूरे कुरान मजीद व हदीस रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फकीर नूर मोहम्मद साहब ने उनका पूरा एक तरह का मजमुआ और उनके अंदर छुपा हुई ताकत और उनका छुपा हुआ मगज निकाल कर इन किताबों में महफूज कर दिया है। मकसद कुरान लिख दिया, मकसद सीरत रसूल इरफान किताब में लिख दिया, और सूफिया कराम की ऐसी तसव्वुफ बरी उन्होंने वो पहचान करवाई कि आप हैरान हो जाएंगे इरफान पढ़कर। और फिर आपने किताब लिखी हयात सरवरी, जो कुछ लिख सके बाकी आपके बेटे ने मुकम्मल कर दी, हजरत फकीर अब्दुल हमीद साहब ने। और आपने सुल्तानुल आरफीन की किताब नूरुल हुदा का तर्जमा किया, जिसका नाम आपने हक नुमा रखा, हक नुमाए। और आपने किताब लिखी मखज़नुल असरार व सुल्तानुल औराद, यानी के मखज़नुल असरार कहते हैं खुदा के छुपे हुए राज, व सुल्तानुल औराद, और जो दुनिया के रुए जमीन के फकीरों के बादशाह हैं उनके वज़ाइफ क्या हैं। आप ये किताब पढ़े, ये किताब पढ़ने वाला अल्लाह का वली बन जाता है। ऐसे खजाने इस किताब में महफूज कर दिए हैं, जैसा कि उस किताब में यानी मखज़नुल असरार व सुल्तानुल औराद, जो मेरे दादा मुर्शद इसमें अल्लाह ज़ात जिनके सीने में सुल्तान बाहू ने अता फरमाया कुलाची शरीफ में, वो फकीर नूर मोहम्मद कुलाचवी रहमतुल्लाह अलैह ने इस किताब में दुआए 5, सबसे पहले ये सुने, 5 सुल्तानों के हाल लिखे कि अव्वल सुल्तानुल फुकारा कौन है, जिसको रसाला रूई शरीफ में सुल्तान बाहू ने जिनका नाम लिया है पर अहवाल बयान नहीं किए, मगर फकीर नूर मोहम्मद ने इनके अहवाल बयान कर दिए। 5 सुल्तानों के टोटल 7 सुल्तान है। और फिर दुआए सैफी लिखी, हिर्ज़े यमानी, यमन का खजाना, जो मौला अली अलैहिस्सलाम ने अपने हाथों से लिखकर यमन के बादशाह को दी थी, और अल्लाह ने उसको फतह और कामयाबी अता फरमाई। और मेरे मुर्शद फकीर नूर मोहम्मद साहब बगदाद शरीफ गए और गौसे पाक की औलाद पाक से मिले, और उनसे वो लेकर आए दुआए सैफी। और कौन सी लेकर आए भला? हजरत अली के हाथों से लिखी हुई दुआए सैफी, उसकी कॉपी लेकर आए और वो मखज़नुल असरार किताब में लिख दी। और दुआए सैफी क्या है? दुआए सैफी ये है कि दुआए सैफी के बारे में फरमाया गया, जब कोई दुआए सैफी शुरू ही करता है, कहता है अल्लाहुम्मा, अभी इतनी बात ही कहता है, तो दुआए सैफी के हजारों के हिसाब से मौकलात, जिन्नात, फरिश्ते जो जो इस दुआ पर मामूर हैं, वो बंदे के सामने हाजिर हो जाते हैं कि मुझे अपना मकसद बताओ क्या है। ऐसी है दुआए सैफी मौला अली से मनकूल। और फिर उसमें गौसे आजम सैयदना अब्दुल कादिर जिलानी के खास दरूद, जो वो रोज एक पढ़ा करते थे, जो उनको मजलिस मोहम्मद से मिले थे, वो रोज का एक दरूद है। और फिर उसमें कसीदा गौसिया, गौसे आजम की जुबाने मुबारक से उस वक्त निकला जब आप मुकाम वजद की कैफियत में, यानी इसमें अल्लाह ज़ात जब आप पर गालिब था, और आपने उस वक्त जो कलमात कहे। और फिर उसमें मौजूद है कसीदा बाज़े अशहब, एक और कसीदा है जो गौसे पाक ने इरशाद फरमाया। कसीदा नूरी ये भी मौजूद है उसमें। रसाला रूही शरीफ जो सुल्तानुल आरफीन ने लिखा, ये रसाला रूही भी उसमें मौजूद है, और उसके मुकम्मल इशारात मौजूद हैं कैसे पढ़ना है। सुबहान अल्लाह, ये सारा खजाना फकीर नूर मोहम्मद साहब ने किताबों में लिख दिया। और अक्सर फकीर नूर मोहम्मद फरमाया करते थे, अल्लाह ने मुझे इस रुए जमीन पर यह मर्तबा अता फरमाया है कि मुझे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हजरत पंचतन पाक, हजरत गौसे आजम और हजरत सुल्तान बाहू ने मुझे अपना नूरी हजूरी फरजंद बना लिया है, और टोटली सरवरी कादरी सिलसिले का फैज मेरे हाथ में दे दिया। अल्लाहु अकबर, ये शान है फकीर नूर मोहम्मद की। इनको शान सुल्तान बाहू ने इसमें अल्लाह ज़ात के जरिए अता फरमाई। तो मेरे भाइयों, ये सफर था इसमें अल्लाह ज़ात का, जो अर्शे मुअल्ला से चला, अलम नशरा के पाक रसूल के सीने में आया, मौला अली के विलायत के सीने में चमका दमका, गौसे आजम के सीने में बाकरामत बना, और सुल्तान बाहू के सीने में आकर रोशन हुआ। और फिर फकीर नूर मोहम्मद को वो अमानत इसमें अल्लाह की मुकर्रर अमानत अता कर दी गई।
اور وہ اسم اللہ ذات فقیر نور محمد کے پاس کلاچی شریف میں موجود ہوا۔ انشاءاللہ اگلے بیان میں ہم بتائیں گے اسم اللہ ذات کا اگلا سفر میرے پیر و مرشد حضور قبلہ و کعبہ فقیر عبدالحمید کامل سروری قادری کے پاک روشن سینے میں کیسے آیا۔ انشاءاللہ یہ سفر ابھی جاری رہے گا، ہمارا ساتھ دے، اسم اللہ ذات کا یہ سفر ساتھ ساتھ کریں تاکہ یہ اسم اللہ ذات میرے اور آپ کے قلم میں بھی آ کر چمکے دمکے اور اللہ ہمیں بھی اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرما لے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ ہم سب کو اولیاء اللہ کی محبت اور نسبت عطا فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔